बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हानो व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को क्यों हुक्म दिया कि एक बंदा मोमिन से इल्म हासिल करें और उस बंदा मोमिन से मिलने के लिए मजमुल बहरीन भेजा। मजमुल बहरीन क्या है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर कर दिया करें। रवायत है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने सवाल किया कि इस वक्त दुनिया में आपसे ज्यादा कोई इल्म वाला है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, कोई नहीं, क्योंकि तौरात जो उस दौर में 40 ऊंटों पर लादी जाती थी आपको ज़बानी याद थी। फिर आपको अल्लाह ताला से हम कलामी का शर्फ भी अता हुआ था। उस वक्त जब आपने ये इरशाद फरमाया कि मुझसे ज्यादा इल्म वाला कोई नहीं, अल्लाह ताला को उनकी ये बात पसंद न आई, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाज़िल फरमाई कि ए मूसा, तू ऐसा ख्याल मत कर कि तुझसा कोई नहीं, मेरे कई बंदे आपसे ज्यादा इल्म वाले हैं। मजमुल बहरीन, वहाँ मेरा एक बंदा है जो बाज अमूर में आपसे ज्यादा आलिम व दना है और उनका नाम खिज़र है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से उस बंदा मोमिन से मिलने की दरख्वास्त की। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मजमुल बहरीन वो जगह जहाँ दो समंदर मिलते हैं, तुम एक भुनी हुई मछली लेकर चले जाओ। जहाँ वो मछली गुम हो जाए वहीं मेरे उस बंदे से मुलाकात होगी। आपने थैली में एक तली हुई मछली रखी और यूशी बिन नून जो आपसे इल्म सीखते थे साथ लेकर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की तलाश में निकले। दौरान सफर एक चट्टान के पास पहुंचकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सो गए। थोड़ी देर बाद वजू के दौरान हजरत यूशी बिन नून की उंगली से पानी का कतरा मछली पर गिरा। वो मछली जिंदा होकर पानी में जा गिरी। जहाँ मछली गिरी वहाँ पानी रुक गया और एक मेहराब सी बन गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जागने के बाद दोबारा सफर शुरू किया, यहाँ तक कि दूसरे रोज खाने का वक्त आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मछली मांगने पर हजरत यूशी बिन नून को याद आया और अर्ज की कि मुझे शैतान ने बुला दिया था कि मैं मछली का आपसे जिक्र करूं। वो अजीब तरीके से जिंदा होकर पानी में चली गई। इस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वही हमारी मंजिल थी जहाँ मछली जिंदा होकर गुम हुई। फिर दोनों अपने पैरों के निशानात देखते हुए वापस पलटे और आप हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को तलाश करने लगे तो देखा दूर एक जजीरे पे कोई शख्स सफेद चादर में लिपटा हुआ है। आप अलैहिस्सलाम करीब पहुंचे और उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और कहा, इस सरजमीन पर सलाम करने वाला कौन आ गया? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने पूछा, बनी इसराइल के मूसा? फरमाया कि जी हाँ, मैं आपसे वो इल्म सीखने आया हूँ जो मुझे मालूम नहीं। इसी असना एक परिंदा समंदर से एक कतरा पानी चोंच में लेकर चला गया। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा, इंसान का इल्म अल्लाह के नजदीक इससे भी कम है जितना ये परिंदा समंदर से पानी लेकर गया है। हमारा इल्म अल्लाह के नजदीक ऐसा है और ये भी सच है कि अल्लाह ताला के अता करदा एक इल्म मुझे है और एक इल्म आपको, यानी तौरात का इल्म, जो मुझे नहीं। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या वो इल्म जो आपके पास है आप मुझे सिखा देंगे? इस पर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा, आप मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये सुनकर कि सब्र नहीं कर सकेंगे फरमाया, चूंकि मैं चाहता हूँ कि आपसे इल्म हासिल करूँ और अल्लाह ताला का हुक्म भी है तो मैं तमाम मामलात में सब्र करूंगा। बल्कि यूं कहा कि अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबिर पाओगे। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर आप मेरे साथ रहते हैं तो मुझसे किसी बारे में सवाल नहीं करेंगे जब तक मैं खुद उसका जिक्र न करूं। आपने ये शर्त कबूल की और सफर शुरू किया और एक कश्ती में सवार हुए तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कश्ती के एक या दो तख्ते तोड़ दिए, लेकिन तोड़ने के बावजूद उस कश्ती में पानी न आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये माजरा देखा तो आपको गुस्सा आ गया और वो बिल्कुल भूल गए कि उन्होंने वादा किया था। कहने लगे, क्या इतने लोगों को डुबोने का इरादा है जो कश्ती से तख्ता निकाल दिया, जबकि कश्ती के मालिकों ने हमारे साथ हमदर्दी और भलाई की है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने आपसे कहा था कि आप मेरे साथ रहकर सब्र ना करेंगे। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना वादा याद आया और कहने लगे, मेरी भूल पर सख्ती ना करें और दरगुजर करें। फिर आप कश्ती से उतरकर चलते हुए शहर के करीब एक मकाम से गुजरे जहाँ कुछ लड़के खेल रहे थे। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने उनमें से एक नौउम्र लड़के को पकड़कर मार डाला। आप अलैहिस्सलाम जुल्म होते ना देख सके और पुकार उठे, ए खिजर क्या करते हो? एक ऐसे लड़के का खून कर दिया जिसने कोई गुनाह नहीं किया था। दोबारा इस वादा खिलाफी को देखकर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ آپ صبر نہ کر سکیں گے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ ایک مرتبہ کہہ چکے تھے کہ بھول ہو گئی، لہٰذا اس دفعہ یہ تو نہ کہا کہ بھول ہو گئی، بلکہ یوں کہا کہ آئندہ اگر میں آپ کو ٹوکوں تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ حضرت خضر علیہ السلام آپ کی یہ بات مان کر آگے بڑھے تو بھوک محسوس ہوئی۔ ایک جگہ پہنچے، وہاں دیکھا کہ لوگ کافی خوشحال ہیں۔ کئی جگہوں پر گئے اور خود کو مسافر ظاہر کر کے کھانے کو مانگا، مگر کسی نے بھی کھانا نہ دیا۔ ان لوگوں نے مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا۔ آپ گھوم پھر کر ایک ایسی جگہ پہنچے جہاں ایک بوسیدہ دیوار گرنے والی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کی مرمت کی اور اس کو اس طرح کر دیا کہ وہ اب برسوں نہیں گر سکتی تھی۔ یہ کوئی غیر شرعی کام نہ تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ناگوار گزرا کہ آپ نے ایک ایسے شہر میں جہاں لوگوں نے ہمیں کھانے تک کا نہ پوچھا اور بد اخلاقی سے پیش آئے، ایک دیوار بغیر اجرت کے ٹھیک کر دی۔ اگر کوئی کام کرنا ہی تھا تو آپ اجرت لیتے تاکہ کھانے پینے کا بندوبست ہو جاتا۔ یہ تیسرا اعتراض تھا۔ اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، ہماری بات طے ہوئی تھی کہ اگر اب آپ میرے کسی کام پر اعتراض کریں گے تو ہمارا ساتھ رہنا مشکل ہوگا، لہٰذا اب ہماری اور آپ کی جدائی کا وقت آ گیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چونکہ یہ شرط خود رکھی تھی اس لیے کچھ نہ بول سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے کہا، یہ جو 3 واقعات آپ کے سفر میں دیکھے ان کے بارے میں بتا دیں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ جس کشتی میں آپ سوار تھے وہ کشتی چند مسکینوں کی تھی جو سمندر میں کام کرتے تھے۔ جہاں سے وہ گزرتے وہاں ایک ظالم بادشاہ حکومت کرتا ہے۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا تھا کہ سمندر سے گزرنے والی اچھی کشتیوں پر قبضہ کر لو۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر یہ باتیں ظاہر فرما دی تھی، لہٰذا میں نے کشتی کو توڑ دیا تاکہ ان ظالموں کے ہاتھوں سے بچ جائے اور توڑنے سے ڈوبی بھی نہیں، اور یوں ان غریبوں کی کمائی کا واحد سہارا محفوظ رہا۔ اور وہ لڑکا جس کو میں نے قتل کیا، اس لڑکے کے ماں باپ ایمان والے تھے، وہ اگر بالغ ہوتا تو کافر ہوتا اور ایسے کام کرتا جس سے خود گمراہ ہوتا اور ساتھ ساتھ اپنے مومن والدین کو بھی اپنے گناہ میں شریک کرتا۔ اللہ تعالیٰ کو منظور تھا کہ لڑکے کے والدین کا ایمان سلامت رہے اور اس لڑکے کے بدلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ان کے لیے بڑی برکتوں والی ہوگی۔ روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس لڑکے کے والدین کو ایک بیٹی عطا کی جو ایک نبی کے نکاح میں آئی اور ان سے کئی نبی پیدا ہوئے جن کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے ایک امت کو ہدایت دی۔ پھر آخری بات کہ شہر والوں کی دیوار بغیر معاوضے اور اجرت کے مرمت کی۔ وہ دیوار 2 یتیم بچوں کی ملکیت تھی جن کے ماں باپ نے اپنی حلال روزی سے کچھ مال جمع کر کے بچوں کے لیے دیوار کے نیچے دفن کر دیا تھا کہ بڑے ہونے پر ان کے کام آئے۔ اگر یہ دیوار گر جاتی تو بچے ابھی چھوٹے تھے، انہیں کچھ نہ ملتا اور بچوں کے رشتہ دار سب مال و دولت لے جاتے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے بچوں کے حال پر رحم فرما کر یہ چاہا کہ ہمارے نیک بندوں کی محنت کی کمائی ضائع نہ ہو اور یہ بچے بالغ ہو کر خزانہ خود نکال لیں۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام سے رخصت ہونے لگے تو کہا کہ کچھ نصیحت فرمائیں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، تبسم کرنا، کہکا نہ مارنا، حاجت کے بغیر کسی شے کی طلب نہ کرنا، اپنی خطاؤں پر رونا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام رخصت ہو گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں تشریف لے آئے اور اپنے فرائض رسالت و نبوت میں مصروف ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا امتحان تھا۔ حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو نبوت عطا کر کے ظاہری و باطنی علمی خزانوں کی کنجیاں عطا فرمائی تھی۔ غرور اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، چاہے وہ ایک ذرے ہی کا کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے اور برے وقت سے بچائے، بری راہ سے بچائے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔